किचकिरेंगी, दाग तो लगेंगे। No stains, no game. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं पंजाब टाइम्स और मैं हूं सोबान कुरैशी। नजर डालते हैं सबसे पहले आज की हेडलाइन पर। सुप्रीम कोर्ट ने रिमार्क्स दिए हैं कि रियासत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम हो चुकी है। वज़ीर आज़म इमरान खान के मुआविन ख़ुसूसी खालिद मंसूर ने सी-पैक मंसूबों की तकमील में सुस्त रवि के तासुर को गलत करार दे दिया। कहते हैं सरमायाकारों के मसाइल के हल करने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। महकमा मौसमियात ने कराची में हल्की बारिश के साथ सर्दी में इजाफे की पेश गोई कर दी। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत फवाद चौधरी कहते हैं शरीफ खानदान ने एकतरफा फैसलों की वजह से चौधरी निसार नून लीग से अलग हुए। नून लीग के सीनियर रहनुमा व अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज शरीफ कहते हैं वज़ारत उज़्मा की नशिस्त पर एक नाअहल शख्स बैठा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने बड़े भाई नवाज शरीफ से मुशावरत के बाद लाहौर में पार्टी का अहम इजलास तलब कर लिया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात जानते हैं एक ब्रेक के बाद। फिर वही करोना। थक गए ना सुनते सुनते। क्या छोड़ दी परवाह करना? तभी तो है तीसरी लहर। अब वक्त नहीं है एहतियात छोड़ने का। अभी तो वक्त है SOPs को याद रखने का, अपनी जिंदगी को एक बार फिर नॉर्मल बनाने का, मास्क पहनने का, समाजी फासला रखने का, हाथों को साबुन से धोने का और सैनिटाइजर इस्तेमाल करने का, घर को जरासीम से महफूज रखने का और मिलकर हिफाजत के दायरे को बढ़ाने का। आए मिलकर एक बार फिर पूरे पाकिस्तान में इस वबा को हराएं। ये पैगाम डेटॉल होगा साफ पाकिस्तान की जानिब से पेश किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। पंजाब टाइम्स के रीजनल बुलेटिन के साथ मैं हूं सोबान कुरैशी। खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से, जहां फैसल अब्बासी के मुताबिक हल्का NA-52 की सियासत में बड़ा धमाका। हल्के की मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत साबिक डिप्टी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद रीजन, साबका कोऑर्डिनेटर CDA उमूर और चेयरमैन VOH राजा मोहम्मद हारून ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरीना मरकजी ओहदेदारान, मेंबरान और दीगर साथियों समेत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर ली। खबर शामिल करते हैं कबीरवाला से, जहां हमारे तहसील रिपोर्टर कबीरवाला चौधरी मोहम्मद अमीर हमजा की रिपोर्ट के मुताबिक प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट का कबीरवाला शहर के मुख्तलिफ दुकानों का विजिट के दौरान रेट लिस्ट को भी चेक किया गया। तफसीलात के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर खानेवाल सलमान खान लोधी की हिदायत पर प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट तहसील कबीरवाला मोहम्मद उमर ने शहर भर में मुख्तलिफ जगहों पर अशियाए खुरनोश की कीमतों का जायजा लिया। सरकारी रेट लिस्ट से जायद मुनाफा वसूल करने वाले दुकानदारों को भारी जुर्माना किया गया। सरकारी रेट लिस्ट को नुमायां जगह पर लगाने की सख्ती से हिदायत भी मौका पर ही जारी कर दी गईं। खबर शामिल करते हैं कबीरवाला से, जहां हमारे नुमाइंदे चौधरी मोहम्मद अमीर हमजा की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्शन 2022 तहसील प्रेस क्लब रजिस्टर्ड कबीरवाला इलेक्शन 2022 नहायत जोशो खरोश से हुआ, जिसमें मेहमान खुसूसी अंजुमन ताजरान बने। अंजुमन ताजरान और चेयरमैन प्रेस क्लब जफ़र अफजाल हैदर और सरपरस्त आला महर अल्ताफ हुसैन ने मुंतखब होने वाले ओहदेदारान को मुबारकबाद पेश करते हुए फूलों के हार पहनाए। मुंतखब होने वाले ओहदेदारान में सरे फहरिस्त सदर प्रेस क्लब कसव्वर खान, सीनियर नायब सदर जावेद हैदरी, जनरल सेक्रेटरी राय सैफुल्लाह, चेयरमैन मजलिस आमला शेख खालिद महमूद गुड्डू, वाइस चेयरमैन मलिक सज्जाद ढेडी, हाजी मुनीर, वाइस चेयरमैन मजलिस आमला नादिश किलानी, चीफ एग्जीक्यूटिव लियाकत सिंधु, नायब सदर दानियाल सरगाना और मोहम्मद रहमान भी शामिल थे। डेरा गाजी खान से महर मजीद खान की रिपोर्ट के मुताबिक मेहनती और ईमानदार पुलिस अफसरान और एहलकारान को DPO डेरा गाजी खान मोहम्मद अली वसीम ने पुलिस लाइन डेरा गाजी खान में चेक और तारीफी सर्टिफिकेट से नवाज दिया। तफसीलात के मुताबिक DPO डेरा गाजी खान मोहम्मद अली वसीम ने अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले पुलिस अफसरान और एहलकारान में तारीफी सर्टिफिकेट और चेक तकसीम किए। तकरीब के दौरान DPO डेरा गाजी खान ने पुलिस के अफसरान और एहलकारान को हिदायत करते हुए कहा कि आवाम की जानो माल की हिफाजत करने के साथ जराइम पेशा अनासिर पर भी कड़ी से कड़ी नजर रखी जाए, ताकि डेरा गाजी खान शहर को अमन का गहवारा बनाया जा सके। सिंध से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद शरीफ की रिपोर्ट के मुताबिक टिंडोजाम पुलिस की कार्रवाई, मनशियात फरोश गिरफ्तार कर लिया, 1 किलो 100 ग्राम चर्स भी बरामद, जबकि मुकदमा दर्ज कर लिया गया।
ٹنڈوجام پولیس کے مطابق SHO تھانہ ٹنڈوجام سب انسپیکٹر کاشف علی گاڑی کی اپنے سٹاف کی ہمراہ کارروائی میں پیٹرولنگ مخفی اطلاع پر لغاری موڑ چوک کے قریب چھاپہ مار کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش دلشاد ابڑو کو منشیات فروخت کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا، جبکہ اس کے قبضے سے 1 کلو سے زائد چرس بھی برآمد ہوئی۔ ملزمان کے خلاف نارکوٹکس ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا، جبکہ ان سے مزید تفصیلات بھی جاری ہیں۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ وطن عزیز کے دفاع کی خاطر جامِ شہادت نوش کرنے والے پاک آرمی کے بہادر جوان علی رضا کو ان کے آبائی علاقے میں لال شاہ پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ 6 فروری کو سکردو کے محاذ پر دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے جامِ شہادت نوش کرنے والے علی رضا کا تعلق پاک پتن کے علاقے چند پیر سے ہے۔ علی رضا نے 8 سال قبل پاک آرمی میں شمولیت اختیار کی اور وطن عزیز کی بقا کی خاطر کل اپنی جان وطن پر قربان کر دی۔ علی رضا کے والدین کے جذبے آج بھی بلند ہیں۔ شہید علی رضا کے 2 بھائی، 3 بہنیں اور 2 کم سن بیٹیاں، جن میں 3 سالہ منیبہ اور 1.5 ماہ کی اریبہ شامل ہیں۔ شہید علی رضا نے دھرتی ماں پر قربان ہو کر ملک اور قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے، جہاں ہمارے بیورو چیف محمد اشفاق وٹو کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی بہاول نگر کا اجلاس ڈپٹی کمشنر آفس کے کمیٹی روم میں منعقد ہوا، جس میں ممبر قومی اسمبلی میاں عبدالغفار کالوکا وٹو، ٹکٹ ہولڈر سید ندیم زمان شاہ، طارق عثمان، ملک مظفر اوان، میاں ممتاز مہاری، ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم، DPO محمد ظفر بزدار، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ عمران علی، محمد مشتاق پراچا، ڈپٹی ڈسٹرکٹ اٹارنی بہاول نگر اور تعمیراتی محکموں کے دیگر افسران بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ممبر قومی اسمبلی و چیئرمین ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی میاں عبدالغفار نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ترقیاتی اسکیموں کو مقررہ مدت میں پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے تمام تر اقدامات بروئے کار لائے جائیں۔ اجلاس میں ضلع بھر کی ترقیاتی اسکیموں، امن و امان کی صورتحال، پرائس کنٹرول کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات پر بھی بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ ضلع بھر میں سالانہ ترقیاتی پروگرام 2021-22 کے تحت 162 ترقیاتی اسکیموں پر کام جاری ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے، جہاں ہمارے بیورو چیف محمد اشفاق وٹو کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر ینگ جرنلسٹ یونین کے زیر اہتمام اہم اجلاس کا انعقاد سینئر صحافی ملک آصف رضا کی قیادت میں ہوا۔ اجلاس میں سید مغل، علی رضا جویا، ڈاکٹر الماس جٹ، میاں احمد قریشی، سید جمیل زیدی، محمد اشفاق وٹو، خضر حسمن کریمی سمیت دیگر ارکان نے بھی شرکت کی۔ ینگ جرنلسٹ یونین بہاول نگر کا مقصد صحافیوں کے اہم مسائل حل کرنے میں اہم کردار ادا کرنا ہے۔ ضلع بھر کے نوجوان صحافی ینگ جرنلسٹ یونین میں شامل ہوں گے۔ ملک آصف رضا نے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ ینگ جرنلسٹ یونین ایک فیملی کی بنیاد پر قائم کی گئی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں تونسا شریف سے، جہاں ہمارے نمائندے محمد اویس ارائیں کی رپورٹ کے مطابق تونسا شریف میں سٹی پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ مخبری پر منشیات فروش گرفتار کر لیا، جبکہ 4 کلو چرس بھی برآمد، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق سٹی پولیس کو اطلاع ملی کہ بلوچستان موسیٰ خیل سے براہ راست کوہ سلیمان منشیات فروش آلٹو کار میں منشیات فروشی کی غرض سے لا رہے ہیں۔ سٹی پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے مشکوک سفید رنگ آلٹو کار کو روکا اور اس کے خفیہ خانوں سے 4 کلو چرس برآمد کر لی۔ کار ڈرائیور غلام یسین کے خلاف بھی مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ SHO سٹی تونسا شاہد رضوان نے بتایا کہ منشیات فروشوں کے خلاف DPO ڈیرہ غازی خان محمد علی وسیم اور ASP کائنات اظہر کی ہدایات پر کارروائیاں جاری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ معاشرے میں بگاڑ پیدا کرنے والے ملزمان قانون کی گرفت سے نہیں بچیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ۔ اللہ نگہبان۔